फरमाते हैं। फिर अल्लाह ताला का खूबसूरत नाम अस्सलाम आता है। इस नाम की खूबसूरती क्या है, इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह ताला अपनी ज़ात को फरमाते हैं कि मैं अस्सलाम हूँ। और फिर आप फरमाते रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, मैंने तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद फरमाया है। तो गोया कि अल्लाह ताला ने अपने दीन का नाम भी जो है वो सलाम रखा है, और जन्नत में से भी एक जन्नत का नाम जो है वो सलाम है। लिहाजा अल्लाह ताला की अपनी ज़ात जो है वो सलामती वाली है। सारी खैरें, सारी बरकतें, सारी आफ़ियतें जो हैं वो अल्लाह ताला की ज़ात के साथ हैं। तो अल्लाह ताला अपने बंदों के अंदर भी जो है वो सलामती को पसंद फरमाते हैं। लिहाजा सलामती का पहला माना जो होता है वो सुकून, आफ़ियत और सलामती का ही होना होता है। दूसरा, सलामती का माना निजात का होता है। और जन्नत को बिदारुस्सलाम क्यों कहा जाता है? क्योंकि वहाँ पे गम, बीमारी, दुख, हर चीज़ से क्या है, सलामती ही सलामती, निजात ही निजात है। फिर सलाम का तीसरा माना जो बयान किया जाता है वो खालिस तोहफ़ा। और सलाम खालिस तोहफ़ा क्यों होता है? क्योंकि सलाम जो होता है वो इंसान की नीयत को और उसके अंदर को जो है वो हर गंदगी से खालिस कर देता है, पाक कर देता है। नबी अलैहिस्सलाम इसलिए ताकीद फरमाया करते थे कि जब तुम घर में दाखिल हो तो सलामती के साथ दाखिल हो। तो गोया कि सलाम एक खूबसूरत तोहफ़ा है। और ये तोहफ़ा सबसे पहले किसको मिला था? आदम अलैहिस्सलाम को मिला था। अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया था कि आप फ़रिश्तों को सलाम करें, और जो फ़रिश्ते आपको जवाब देंगे वो आपका और आपकी औलाद का सलाम होगा। लिहाजा जब हम एक दूसरे को सलाम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, तो उसके अंदर ये सारे माना पाए जाते हैं कि मेरी ज़ात से, मेरी ज़ात के हर शर से आपको हर तरह की जो है वो सलामती नसीब हो। जान की, माल की, औलाद की, सेहत की, इज़्ज़त की, जज्बात की, हर तरह की सलामती जो है हम अपनी इस दुआ में सामने वाले को पेश कर रहे होते हैं। इसलिए इस लफ्ज़ के पीछे जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि जब इंसान घर में दाखिल हो तो वो सलाम क्यों करता है। ये गोया कि अपने वो घर वालों से ये कहता है कि मेरे गुस्से से, मेरे जज्बात से, मेरे हर शर से आप सब सलामत रहें। जब सामने वाला वालेकुम सलाम कहते हैं तो एक्चुअली वो ये कह रहा होता है कि मेरी ज़ात के शर से और मेरी ज़ात की तरफ से कोई भी ऐसा दुख तकलीफ़ जो आपको पहुँच सकती है उससे अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। यही वजह है कि बाज़ अहले इल्म ये फरमाते हैं कि जब इंसान सलाम के ज़रिए घर में दाखिल होता है तो गोया कि कहने वाले का भी मूड चेंज हो जाता है, और अगर उसको खूबसूरती से जवाब दिया जाए तो उस शख्स का भी जो है वो मूड चेंज हो जाता है। लिहाजा इस लफ्ज़ के जो हैं वो असरात होते हैं। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि एक दूसरे को सलामती का तोहफ़ा दिया करो, और जवाब में या तो वैसा ही उसको जवाब दो या फिर उससे बेहतर अंदाज में जवाब दो। लिहाजा जब दो मुसलमान आपस में एक दूसरे के साथ सलाम करते हैं तो 70 रहमतों का नुज़ुल उनके ऊपर होता है, और उसमें से 69 रहमतें उस शख्स को मिलती हैं जो सलाम में पहल करने वाला होता है। फिर नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ने के बाद ये दुआ मांगा करो, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम, कि अल्लाह ताला आपकी हस्ती जो है वही सलामती वाली है, और सारी सलामतियाँ जो हैं वो आपकी ज़ात के साथ मंसूब हैं। तो अल्लाह ताला से उनकी सलामती का सवाल करना चाहिए। और इसकी कितनी अहमियत है कि अल्लाह ताला ख़ुद कुरान पाक में अपने नबियों के ऊपर जो है वो सलाम भेजते हैं। लिहाजा अम्बिया अलैहिस्सलाम तो होते ही अपनी उम्मत के लिए, अपनी कौम वालों के लिए सलामती हैं, मगर उनकी ज़िंदगी में स्ट्रगल होती है, दुश्मन होते हैं, मुखालफतें होती हैं, तो अल्लाह पाक अपने नबियों के ऊपर जो है वो अस्सलाम भेजते हैं, यानी कि तुम मेरी तरफ से सलामती में रहोगे। चाहे पूरी कौम, पूरी दुनिया, पूरा माशरा तुम्हारे ख़िलाफ़ हो जाएगा, लेकिन तुम सलामती में रहोगे। ये बड़ा खूबसूरत और गहरा मफ़हूम है कि जब अल्लाह पाक की तरफ से सलामती मिल जाती है तो कुल जहान भी आपके ख़िलाफ़ हो जाए तो वो आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। फिर बड़ी प्यारी बात अहले इल्म ये कहते हैं कि इंसान के ऊपर सबसे मुश्किल वक्त तब आता है जब उसके पास मौत का फरिश्ता आता है, और दूसरा मुश्किल वक्त इंसान के ऊपर तब आएगा जब उसको कब्र से उठा के हशर के मैदान में पेश किया जाएगा। और कुरान ये कहता है कि जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं तो मौत के वक्त जो फरिश्ते उनके पास आते हैं तो उनको सलाम करते हुए आते हैं, उनको तसल्लियाँ देते हुए आते हैं कि मौत से घबराना नहीं है। और जब उनको दोबारा कब्र से उठाया जाएगा तो तब भी फरिश्ते उनको तसल्लियाँ दे रहे होंगे और उनके ऊपर सलामती भेज रहे होंगे कि तुम्हारे लिए हशर के मैदान में कोई ख़तरा नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। और ये वो खूबसूरत कलाम है जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जन्नत में अपने बंदों को ख़ुद अपना सलाम पेश करेंगे। लिहाजा अहले इल्म ये फरमाते हैं कि अगर इससे ज़्यादा और कोई खूबसूरत कलाम होता तो अल्लाह ताला अपने प्यारे बंदों से जन्नत में उसी अल्फाज से जो है वो कलाम फरमाते। लिहाजा अस्सलाम से ज़्यादा खूबसूरत कलाम कोई नहीं है। यही वजह है कि अल्लाह पाक जन्नतियों पर भी सलाम ही भेजेंगे। हदीस पाक में आता है जो अल्लाह ताला के साबिर बंदे होते हैं, जिन्होंने दुनिया में सब्र के साथ, जो हिम्मत के साथ वक्त गुजारा होता है, वो जन्नत के बाला खानों में होंगे, उन्हें ऊंचे मुकामात दिए जाएंगे और सलाम के ज़रिए जन्नत में उनका इस्तकबाल किया जाएगा।
پھر آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نیک انسان کو جنت میں فرشتوں کا چاروں طرف سے جو ہے وہ سلام نصیب ہوگا، ہر طرف سے سلام سلام کی صدائیں جو ہیں وہ اس کو سننے کو وہاں ملیں گی۔ اور یہ لفظ اتنا خوبصورت ہے کہ انسان کی زندگی کا ایک اور بہت ہی مشکل مرحلہ پل صراط کا ہوگا، اور جب انسان پل صراط سے گزرے گا تو رب السلم کی صدائیں نبی علیہ السلام فرمائیں گے کہ اللہ تعالیٰ میرے امتی کو سلامتی کے ساتھ اس پل سے پار کر دے۔ تو یہ سلامتی کتنی اہمیت رکھتی ہے جو پل صراط میں بھی انسان کے کام آئے گی۔ پھر اس سلام کی کیا اہمیت ہے کہ ہر مہینے جب نیا چاند نظر آتا ہے تو نبی علیہ السلام نے ہمیں کیا دعا سکھائی ہے، اللہم احل علینا بالجمنی والایمانی والسلامتی والاسلامی، یعنی کہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ پورا مہینہ مجھے سلامتی کے ساتھ اور امن کے ساتھ اور ایمان کے ساتھ نصیب ہو۔ اور پھر ہم اپنی نماز میں کہتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، کہ اللہ تعالیٰ کی نیک بندوں پہ سلام ہو۔ اور یہ کتنا خوبصورت کلام ہے جو دنیا میں ہر نماز میں ہم سے اللہ تعالیٰ ادا کرواتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ جب قبرستان سے گزرو تو اہل قبور کو کہا کرو السلام علیکم یا اہل القبور، ان کے اوپر بھی سلامتی بھیجو کہ وہ جو قبروں کے اندر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قبروں کے اندر کی سلامتیاں نصیب کریں۔ اور بہت ہی خوبصورت نقطہ اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ جب انسان سلام کرتا ہے تو اس وقت وہ عبادت کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ رب کے ناموں میں سے ایک نام لے رہا ہوتا ہے، تو گویا کہ السلام علیکم کہنا جو ہے یہ ایک عبادت ہے۔ اس لیے نبی علیہ السلام فرماتے تھے کہ سلام کو پھیلاؤ تو تم سلامت رہو گے۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ سلام کو پھیلاؤ تاکہ تم بلند ہو جاؤ، تو گویا کہ سلام کے ساتھ بلندی ہے۔ پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر مسلمان کے دوسرے مسلمان کے اوپر 6 حقوق بنتے ہیں، اور اس میں سب سے پہلے نبی علیہ السلام نے کیا حق فرمایا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو سلام کرے اور دوسرا مسلمان اس کو جواب دے۔ نبی علیہ السلام کی بڑی خوبصورت بات، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کلام سے پہلے سلام کیا کرو، کلام بعد میں کرو، سلام پہلے کرو۔ اور پھر صرف ملتے وقت ہی سلام نہیں کرنا ہوتا، بلکہ جدا ہوتے وقت بھی ایک دوسرے کو سلامتی کے ساتھ جو ہے وہ الوداع کہو۔ پھر نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا اللہ کے نبی سلام میں پہل کون کرے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا جو اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہوگا وہ سلام میں پہل کرے گا۔ اس لیے آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو گویا کہ 10، 20 اور 30 نیکیاں جتنا آپ السلام کے ساتھ الفاظ ایڈ کرتے جائیں گے، اس کی اجازت ہے اتنی ہی نیکیاں بڑھتی چلی جائیں گی۔ نبی علیہ السلام کی بہت ہی خوبصورت حدیث مبارکہ، آپ نے فرمایا کہ تم جنت میں داخل نہیں ہو سکو گے جب تک کہ تم ایمان نہیں لاؤ گے۔ تم ایمان اس وقت تک نہیں لا سکتے جب تک کہ تم آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہیں کرو گے، اور تمہیں آپس میں ایک دوسرے سے اس وقت تک محبت نہیں ہوگی جب تک کہ تم ایک دوسرے کو سلام نہیں کرو گے۔ لہٰذا یہ ایک فارمولہ بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی انسان کسی سے محبت کے تعلقات پیدا کرنا چاہتا ہے تو وہ سلام کی کثرت کرے، ایک دن اس کا سلام جو ہے وہ دوسرے کے دل میں اس کی محبت پیدا کر دے گا۔ اس لیے نبی علیہ السلام تو بچوں کو بھی سلام کرنے میں پہل کرتے تھے۔ ہم تو اس بات کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ سامنے والا ہمیں سلام کرے، لیکن نبی علیہ السلام جو ہیں وہ بچوں کو بھی سلام کرنے میں پہل کرتے تھے۔ پھر نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ 3 لوگوں کا ضامن اللہ تعالیٰ ہو جاتے ہیں، ایک وہ شخص جو گھر میں سلام کر کے داخل ہوتا ہے، ایک وہ شخص جو مسجد کی طرف چلتا ہے، اور تیسرا وہ شخص جو کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکل جاتا ہے۔ ان 3 لوگوں کا ضامن اللہ تعالیٰ خود بن جاتے ہیں۔ لہٰذا آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب تم کسی خالی گھر میں داخل ہو تب بھی سلام کیا کرو، کیونکہ ہر جگہ پہ فرشتے موجود ہوتے ہیں، تو گویا کہ وہ مخلوق تمہارے سلام کا تمہیں جواب دیتی ہے۔ اگر سوئے ہوئے شخص کے پاس سے گزرو تو آہستہ سے سلام کر کے اس کے پاس سے گزر جاؤ۔ اور آپ علیہ السلام نے تو فرمایا کہ جاہلوں کو بھی سلام کیا کرو، اور ان کو سلام کرنے کا مقصد کیا ہے کہ ان کی جہالت کے جواب ہے صرف سلام کہہ کے گزر جایا کرو۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام کثرت کے ساتھ سلام کیا کرتے تھے، ایون درخت کی رکاوٹ بھی آ جایا کرتی تھی تو آپ تب بھی جو ہے سلام فرمایا کرتے تھے۔ یعنی کہ 2 صحابی چل رہے ہیں، راستے میں درخت آ رہا ہے، ایک ادھر سے گزرا، دوسرا دوسری طرف سے گزرا، اور پھر آپس میں ملے تو سلام کیا۔ اتنا کثرت کے ساتھ ایک دوسرے کو اس عبادت میں وہ شریک کیا کرتے تھے۔ اس لیے آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا بخیل شخص وہ ہے جو سلام کرنے میں بخل کرتا ہے، اور سب سے بڑا عاجز شخص وہ ہے جو دعا نہیں مانگتا ہے۔ نبی علیہ السلام کی بہت ہی خوبصورت حدیث مبارکہ کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کی ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، وہاں پہ بھی سلیمہ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، تو گویا کہ انسان کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ صرف اپنے ہاتھ ہی نہیں اپنی زبان سے بھی دوسرے لوگوں کو سلامتی دیں۔ لہٰذا اہل علم بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ اپنی ذات کو سلامتی والا بنائیں، کہ آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ کی ذات سے دوسرے لوگوں کو سلامتی پہنچیں۔
اور جتنا انسان دوسروں کے لیے سلامتی والا بنے گا اتنا ہی زیادہ وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے سلامتی لینے والا بن جائے گا۔